से मौजूद हूँ एक ऐसे हजामा सेंटर के बाहर जहाँ पे कान पकड़ा के जो है मरीजों का इलाज किया जाता है। सर ये एक बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है, जो दिमाग के जो सेल हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, आपका ब्रेन एक्टिव हो जाता है। सिर्फ 2 मिनट इस तरह जो शख्स चल रहे वो समझ लें कि 5 किलोमीटर चलने के बराबर है। मुल्कों में ऐसा जनाब इस तरीके से इलाज करवाया जाता है? सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं बल्कि इंडिया, यूरोप, मुख्तलिफ मुल्कों में इस तरह की एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा की जाती है। देख लो यहाँ पे कि इन्होंने कान पकड़े हैं और ये खड़े हो गए हैं, और इसके अलावा छोटा बच्चा था उसने भी पकड़े हैं। क्या फर्क पड़ता है इससे कि नहीं पड़ता है? कि जनाब हमें तो जब स्कूल में कान पकड़ते थे हमारे तो 14 तबक रोशन हो जाते थे। भट्ट साहब अगर आपको नहीं यकीन आ रहा तो आप कोशिश करके देखें। भट्ट साहब थोड़ा सा आपने ऊपर, ये चीज़ हल्की सी ऊपर होनी, थोड़ा सा आगे चलें आप, हल्का सा थोड़ा सा चलें आप, चल के देखें। मेरे तो पूरे 14 क्या 18 तबक रोशन कर दिया। आपको क्या मसला था जो आपका मसला क्लियर हुआ है? सर जी मुझे पोटी खुल के नहीं आती थी, ठीक है, तो जब से मैंने ये शुरू की है मुझे पोटी खुल के आ रही है। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तिज़ा भट्ट और आप देख रहे हैं आरपी प्रोडक्शन से मौजूद हूं एक ऐसे हजामा सेंटर के बाहर जहां पे कान पकड़ा के जो है मरीज़ों का इलाज किया जाता है। मरीज़ भी बड़ी खुशी से जो है यहाँ पे कान पकड़ते हैं आ गए। हमने ज़िंदगी में इससे पहले ऐसा इलाज नहीं देखा कि जनाब जो यहाँ पे जो पेशेंट आ रहे हैं कान पकड़वा कर उनका इलाज किया जाए। डॉक्टर साहब बाकायदा पिछले स्टिक के साथ उनका जो पिछला हिस्सा है उसका बैलेंस कर रहे हैं। मुझे तो समझ नहीं आ रहा है किस किस्म का इलाज हो रहा है। डॉक्टर साहब से पूछेंगे कि ये इलाज की कौन सी नौयत है कि जिसमें मरीज़ को कान पकड़ाए जाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहब क्या नाम है आपका? सर मेरा नाम नवीद सल्फी है। नवीद साहब आपने तो जनाब अजीब व गरीब किस्म का यहाँ पे अपना जो है इदारा खोल दिया कि आप लोगों को कान पकड़वा रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि जनाब बड़े हों छोटे हों खुशी से यहाँ पे कान पकड़ रहे हैं। इस इनको आप सजा दे रहे हैं कि आप इनका इलाज करवा रहे हैं। सर ये एक बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है जी, जो ख़ास तौर पे शाटिका के पेशेंट के लिए, कमर दर्द के लिए, सर्वाइकल के इशू के लिए, माइग्रेन के लिए उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मैं आपको बताता हूँ जब ये इस तरह कान पकड़े जाते हैं तो उससे आपका ये जो L4 L5 का पॉइंट है वो जो सा आपका वो जो अगर L4 L5 में जो आपका शाटिका आ रही है उसमें बहुत ज़्यादा ये इफेक्टिव होता है। और उसके साथ ही आपकी ब्लड की सर्कुलेशन जो सर तक नहीं जाती। अब ये जो भाई ने ये कानों को पकड़ा हुआ है, ये देखेंगे अब ये कानों को जो पकड़ा हुआ है इसमें अगर आप देखेंगे तो ये इससे क्या होता है कि जो दिमाग के जो सेल हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, आपका ब्रेन एक्टिव हो जाता है। ब्रेन एक्टिव होने से क्या होता है कि आपकी नींद, आपका माइग्रेन, इसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि जिस तरह ये भाई इन्हें कान पकड़े हुए हैं इस तरह ये थोड़ा सा पीछे वाले की जनाब थोड़ा सा सामान नीचे जा रहा है, इनको थोड़ा सा हम चलाते हैं, आपको बताता हूँ किस तरह एक्सरसाइज की जाती है। इस तरह अगर कोई शख्स सिर्फ 2 मिनट चल ले, सिर्फ 2 मिनट इस तरह जो शख्स चल ले वो समझ ले कि 5 किलोमीटर चलने के बराबर है। क्योंकि इस तरह चलने में थोड़ा सा चलिए आप, थोड़ा सा आगे चलें, इस तरह चलने से समझ लें कि आपके जिस्म में के तमाम ऑर्गन काम कर रहे हैं। जी डॉक्टर साहब हमने अपनी ज़िंदगी में कभी इस किस्म की ट्रीटमेंट नहीं देखी। हमने सोशल मीडिया में जब आपकी तस्वीरें देखी आपके हजामा सेंटर की कि आप कान पकड़वा के इलाज करवा रहे हैं, तो इसका ये आपने टेक्निक सीखी कहाँ से है और किन किन मुल्कों में ऐसा जनाब इस तरीके से इलाज करवाया जाता है? सिर्फ हमारे मुल्क में नहीं बल्कि इंडिया, यूरोप, मुख्तलिफ मुल्कों में इस तरह की एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा की जाती है। अगर आप देखेंगे मैंने आपको पहले बताया कि जिस तरह ये भाई ये कान पकड़े हुए हैं, ये जो ब्लड की सर्कुलेशन है ये सारी गर्दन तक, सर तक जा रही है। अमूमन आप देखते हैं कि जो सर में जो ज़्यादा तकलीफ़ होती हैं उसमें आपकी ब्लड का फ्लो बेहतर नहीं होता है, आँखों के जो मसाइल हैं। बाकायदा अभी ये जैसे ही चल रहे हैं, ये चलने के बाद अगर आप इनको खड़ा करेंगे, भाई थोड़ा सा खड़ा होए, ये कानों को देखें, ये आपने देखा है कि इनके कान रेड हो चुके हैं। इससे क्या होता है कि आपका ब्रेन एक्टिव हो जाता है। ब्रेन एक्टिव होने से आपका जो सा है माइग्रेन में मसाइल, कानों के कोई मसाइल हैं, आपके गर्दन के पट्टों के खिंचाव हैं, उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। ये कैसा लग रहा है मेरे शहजादे? क्या नाम है आपका? अम्मार फ़ारूक। अम्मार फ़ारूक भाई कान पकड़े हैं आपने, हमें तो अपना स्कूल याद आ गया। डॉक्टर साहब ने तो यहाँ पे भी आपको अपना तालिब इल्म बना लिया। कान पकड़े हुए थे, अब कान उठाए हैं जब से कान छोड़ के, तो कैसा महसूस हो रहा है? ठीक ही महसूस हो रहा है। अच्छा लगता है? बाद में एक्टिव फ्रेशनेस फील होती है? जी डॉक्टर साहब मैं आपके पेशेंट देख रहा हूँ यहाँ पे कि माशाल्लाह 15-16 साल से बच्चे से लेके 35-35 40-40 साल की उम्र के नौजवान भी हैं। तो क्या सर लोग आपके पास बखूबी कैसे आते हैं? सर इसमें अगर आप देखेंगे तो हम जो हिजामा कपिंग थेरेपी करते हैं उसमें ये होता है कि डिफरेंट जो तरीके होते हैं कि जो ब्लड फ्लो है कि वो आपके मुकम्मल जिस्म में सर्कुलेट हो जाता है। उसके बाद हमने वो ट्रीटमेंट करना होता है। हिजामा का जो कपिंग आपको पता है कि जो सुन्नत नबी है हिजामा लगवाना। तो लड़कियां भी सर, खवातीन भी आती हैं, उनके लिए अलग इंतजाम है कोई ऐसा?
لیڈیज़ کے لیے ہمارے پاس سیپریٹ انتظام ہے. اگر آپ یہ اپنے گھر میں بھی 2 یا 3 منٹ کی ایکٹیویٹی کر لیں تو اس سے بھی آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ افیکٹو ہے ان طریقوں میں جو میں نے آپ کو بتایا ہے, ان طریقوں کے حوالے سے. کون کون سی مشہور شخصیات اور بڑے عہدے کے لوگ آپ کے پاس یہاں پہ آ چکے ہیں سر؟ سر آپ نے آلریڈی وہ باہر دیکھا, سب کے پوسٹر لگے ہوئے ہیں, تصویریں وغیرہ لگے ہوئے ہیں کہ مختلف پولیس کے جو بڑے بڑے سمجھنے کے عہدے والے لوگ ہیں وہ بھی ہمارے پاس ٹریٹمنٹ کروانے کے لیے آتے ہیں. جب آپ ان کو کہتے ہیں کان پکڑیں بڑے بڑے پولیس والوں کو, وہ تو ڈنڈا نہیں دکھاتے کسی آپ کو کہ وہ باقاعدہ آپ کی اس تھیراپی کو مانتے ہیں کہ ایسا ہونا ہم چاہیے. انہیں بتاتے ہیں کہ اس کا یہ فائدہ ہے. اب دیکھیں وہ لوگوں کو کان پکڑواتے ہیں, ہم ان کو کان پکڑواتے ہیں. جی سر, یہ کان آپ نے یہاں پہ پکڑوائے ہیں, اس کے بعد کیا یہ پروسیجر ہمارا 2 سے 3 منٹ کا ہوتا ہے. اس کے بعد میں ہم نے ڈفرینٹ ایکسرسائز کراتے ہیں. آپ یہ ان کے کانوں کو دیکھ رہے ہیں, یہ بالکل ریڈ ہو چکے ہیں. یہ میں نے وہی آپ کو بتایا, جو آپ کا بلڈ, جو آپ کا فلو جو آپ کا سر تک نہیں پہنچتا, اس سے آپ کا سڑا بلڈ آپ کے کانوں تک, دماغ تک سڑا آ جاتا ہے. بلڈ کی سرکولیشن بہتر ہو جاتی ہے. مائیگرین کے لیے نیند اچھی آئے گی, برین ایکٹیو ہو جائے گا آپ کا. یہی ایکسرسائز تھی. اس کے بعد ہم نے کھڑا کر دیا اور اس کے بعد ہم کپنگ بھی کر سکتے ہیں, ہجامہ کر یعنی سکتے کہ ہیں. طریقہ کار ہے. پہلا فرسٹ ابھی ہے. جی جی. پھر ڈاکٹر صاحب میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ کہ انہوں نے کان پکڑے ہیں اور یہ کھڑے ہو گئے ہیں, اور اس کے علاوہ چھوٹا بچہ تھا اس نے بھی پکڑے ہیں. کیا باقاعدہ تھوڑے فرق پڑتا ہے اس سے کہ نہیں پڑتا کہ جناب ہمیں تو جب اسکول میں کان پکڑتے تھے ہمارے تو 14 طبق روشن ہو جاتے تھے. بٹ صاحب اگر آپ کو نہیں یقین آ رہا تو آپ کوشش کر کے دیکھیں, ٹھیک ہے. یہ بھائی کو مائک پکڑائیں آپ. اب آپ کا ناظرین میں بھی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں جی یہاں پہ ان کے پاس آئے ہیں ہم نوید صاحب کے پاس, اور دیکھیں گے جناب فرق پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا. جی سر پکڑیں جی جناب ذرا. جی جی بٹ صاحب تھوڑا سا آپ نے اوپر, یہ کانوں تک یہ آپ کا آنا چاہیے. یہ چیز ہلکی سی اوپر ہونی, تھوڑا سا آگے چلیں آپ, ہلکا سا تھوڑا سا چلیں آپ, چل کے دیکھیں. سر یہ آپ کا فرسٹ ایکسپیرینس ہے, آپ یہ 2-4 دفعہ کریں گے تو انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. آپ چلیں فیس اوپر کریں ذرا. سر اب آپ سر میرے تو پورے 14 یا 18 طبق روشن کر دیا. میں مان گیا ہوں آپ کے شاگردوں کو جو یہاں پہ بڑے ٹرینڈ ہیں, تو باقاعدہ کہ آپ ان کو ٹریننگ کرواتے ہیں اور اس طرح کی ان کو ایکسرسائز کرواتے ہیں اور فرق پڑتا ہے. باقی ایک چیز تو ہے کہ میرا جو سر کا جو چکراؤ جو ہوا تھا وہ تھوڑا کافی بہتر ہوا ہے. سر یہ دیکھیں, اگر میں نے آپ کو بتایا اگر ایک بندہ اس طرح کان پکڑ کے صرف 2 منٹ چل لے تو 5 کلومیٹر واک کرنے جتنا برابر ہے, ٹھیک ہے. بٹ صاحب آپ نے یہ محسوس کیا ہوگا کہ جیسے آپ کھڑے ہوئے ہیں تو جسم میں ایک دم سے آپ کی جیسے چلنے کے بعد آپ کو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے. ابھی صرف ود ان سیکنڈ آپ کو کیا فیل ہوا, آپ خود بتائیں. میں نے ناظرین میں نے آئی تھنک 30 یا 40 سیکنڈس میں کان نہیں پکڑے نہیں ہوں گے, لیکن اس کے بعد جب میں کھڑا ہوں تو مجھے ایسا لگا کہ میرے خون کے اندر ایک بہت تیزی سے بہاؤ کوئی آیا ہے, اور اس سے مجھے جناب ایک ہلا کے لگتی ہے. لیکن ان کی تھیراپی کے مطابق, ان کے طریقے کے مطابق کہ آپ کی باڈی پہ کافی فرق پڑتا ہے. تو سر آپ جب بڑے بڑے پولیس افسران کو, بڑے بڑے جو ہے باقی بزنس مینوں کو کان پکڑاتے ہیں تو ان کا کیا ریئیکشن آتا ہے؟ مجھے تو 2 منٹ غصہ چڑھا ہے ویسے کہ یار کیا میں نے کان پکڑ لی ہے. اچھا وہ بھی جو نا جن کو ہم تھیراپی کرواتے ہیں نا, جب وہ بہتر ہوتے ہیں تو پھر وہ گھر والوں کو جا کے تھیراپی کرواتے ہیں. یعنی کہ آپ نے ماشاءاللہ بڑے بڑے لوگوں کو یہاں کان پکڑوائے, یہ شرف حاصل ہے آپ کے پاس. جی جی بالکل ایسی ہے بٹ صاحب. جی ناظرین اسکولوں اور کالج آپ کو بھی کان پکڑوانے کا شرف حاصل ہو گیا آج. تو یہ سر کان پکڑوانے کے آپ کتنے پیسے چارج کرتے ہیں؟ سر یہ جو اس کا تو ہم چارجز نہیں کاٹے. اچھا یہ تو صرف ایکسرسائز ہے, یہ ایک اسٹیپ ہے جو ایکسرسائز ہم کاٹے ہیں. یہ ایک صدقہ جاریہ بھی ہے کہ جن لوگوں کے ایسے مسائل ہیں وہ اپنے گھر میں بھی یہ ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں. صرف 2 سے 3 منٹ کرنے کے بعد آپ محسوس کریں گے. آپ 15 سے 20 دن ایسی ایکسرسائز کریں اور آپ کو خود ہی اس کا افاقہ میں پتہ چلے گا انشاءاللہ. اور اس کے بعد اگر جس بندے نے حجامہ کروانا ہو تو حجامہ کروا سکتا ہے. اسلامک حجامہ سینٹر ہے, اسلامک سینٹر ہے, اور لیڈیز کے لیے فیمیل ہیں, اور ہمارا مکمل پنجاب لڑکیاں جناب بات مان لیتی ہیں آپ کو یہاں پہ آ کے کان پکڑ لیتی ہیں, وہ بھی آگے وہ تو کسی کی مانتی نہیں ہے بات. جو ہمارے پاس فیمیل تھراپسٹ ہے وہ بات منوا لیتی بات منوا لیتی ہیں. بالکل ایسی ایسا ہم نے ان کو ڈنڈا دیا ہے جو نہیں پکڑتا پھر وہ خود. جی ناظرین اپنی نوعیت کا بڑا خوبصورت یہ ادارہ یہاں پہ چلا رہے ہیں, اور ان کے مطابق بڑے بڑے لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور کان پکڑتے ہیں ان کے کہنے پہ, اور باقاعدہ پکڑنا بھی پڑتا ہے. ان کی آواز اتنی خوبصورت ہے, ان کا انداز گفتگو اتنا خوبصورت ہے کہ یہ کان پکڑوا دیں, اگلے بندے کی ٹانگیں پکڑوا دیں, جو مرضی پکڑوا دیں وہاں پکڑ لے گی. ڈاکٹر صاحب پورے علاقے کے تو آپ نے کان چھڑوا لیے ہیں, ان بھائی کی کیا سزا ہے, کیا غلطی ہے کہ ابھی تک انہوں نے کان پکڑے؟ ان کا کوئی ایسا ایشو ہے جو میں میڈیا میں نہیں بتا سکتا, آپ خود سمجھ جائیں. ان کا کیا طریقہ کار ہے جناب, ان کو اٹھا دیں بچا لو. چھوڑ دیں. جی بھائی جان کیا وجہ کہ اتنی آپ نے 6-7 منٹ کان پکڑ لی ہیں, اور کیسا محسوس ہو رہا تھا کان پکڑ کے؟ بہتر محسوس ہو رہا ہے, جو نا بوجھ ہلکا ہو گیا ہے. بوجھ ہلکا ہو گیا ہے. ویسے اگر کوئی بندہ آپ کو کہے کان پکڑ لے تو آپ کان پکڑ لیں گے ڈاکٹر صاحب کے علاوہ کوئی بندہ کہے؟ نہیں. تو ڈاکٹر صاحب کی زبان میں ایسی کیا شفا نظر آتی ہے آپ کو کہ آپ ان کے کہنے پہ تقریباً 7-8 منٹ سے کان پکڑ کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ بھائی کچھ فیل ہوتا ہے, کوئی انسان کی تربیت کو لہجہ وغیرہ اس چیز سے بڑا فرق پڑتا ہے, اور جو سی ان کی وہ ہے
प्रैक्टिस जो उनसे कराने वाला वो तरीका और है। अच्छा सर, आप मुझे ये बताएं कि आप ये थेरेपी अगर कर रहे हैं तो आपको क्या मसला था जो आपका मसला क्लियर हुआ है? सर जी मुझे पोटी खुल के नहीं आती थी, ठीक है, तो जब से मैंने ये शुरू किया मुझे पोटी खुल के आ रही है। बस हीट का मसला है जिसको मोशन नहीं आ रहे, आप उसको ठीक कर देते हैं। हमारी कोशिश है कि हमने लोगों को केमिकल से बचाना है और ऑर्गेनिक चीज़ों की तरफ लेके आना है। आपको ये तरीका भी उनको बताया कि उनकी जो पोटियां बंद हो जाएं, पहले उनको आ नहीं रही थी, अब वो कहते खुल डुल के आ रही है। तो सारी अच्छी बात है ना, कबल जो है वो नहीं होनी चाहिए।